औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप बहुत से दानश्वरों की किताबों का मुताला कर लें या कोई भी फलसफी या कोई भी ऐसा मोटिवेशनल स्पीकर आप उसको सुन लें, वो यही कहेंगे कि जो मनफी सोच है ये इंसान की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देती है। क्योंकि जिससे जैसे मतलब कि इंसान की सोच तबाह होती है, इंसान के जहन पर असर पड़ता है, तो इंसान की जो सोच है अगर वही तबाह हो जाए तो इंसान की ज़िंदगी कैसे बेहतरीन हो सकती है। क्योंकि इंसान बेहतरीन ख्यालों को जन्म नहीं दे सकता। फिर जब एक दफ़ा इंसान के अंदर मनफी सोच जन्म ले ले तो फिर इंसान कोई ना बेहतरीन सोच सकता है, ना कोई बेहतरीन मकसद बना सकता है, ना कोई बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सकता है। इसमें कोई शक ही नहीं कि जो इंसान की मनफी सोच है ये इंसान की ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर देती है। लेकिन ये जो नज़रिया हमारा है कि हम मतलब कि किसी भी खेल के मैदान में अगर कोई हम खेल खेल रहे हों, या फिर ये है कि हम किसी तालीमी इदारे में हम तालीम हासिल कर रहे हो, हमने किसी कोई बड़ी डिग्री हासिल करनी है, अगर उसके दरमियान उसके दौरान अगर हमारे जहन में ये मनफी मतलब के थॉट्स आते हैं या ख्याल आता है कि हम मतलब कि कोई खेल खेलेंगे तो हम जो है ना मतलब अगर किसी भी मैदान में आप खेल रहे हैं कोई खेल तो आप हार जाएंगे, या फिर ये है कि आप किसी तालीमी इदारे में कोई डिग्री लेना चाहते हैं तो आप फेल हो जाएंगे, तो ये मतलब कि इसका मनफी सोच के साथ कोई तल्लक नहीं है। इसका इसका सारा तल्लक आपकी जो मेहनत है उसके साथ आप इसका सारा तल्लक है। क्योंकि ये जो मनफी सोच है ये वक्ती तौर पर आपके जहन में आती है, तो आप उसको इसको अपने जहन को तब्दील करके इसको ख़त्म भी कर सकते हैं। लेकिन हकीकत में कोई इंसान अगर कोई तालीमी मैदान में या फिर यह है कि कोई डिग्री हासिल करने के कोई डिग्री हासिल कर रहा है, अगर वो फेल होता है तो फिर उसकी नाकामी का सबब मनफी सोच नहीं है बल्कि उसकी मेहनत का नतीजा है। या फिर ये है कि अगर किसी खेल के मैदान में अगर किसी खेल में कोई हार जाता है या कोई टीम हार जाती है, तो उसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि ये जो है ना ये मनफी ख्यालात की वजह से वो हार गए हैं या फिर ये मनफी सोच ने जन्म लिए तब भी वो हारे हैं। हकीकत में इसका सारा तल्लक इंसान की मेहनत के साथ होता है। आप किसी भी शुबे में काम कर रहे हैं, किसी भी मैदान के अंदर हैं आप, तो जहाँ भी आपको नाकामी मिलती है या आप फेल होते हैं तो ये इसका सारा तल्लक जो है ना ये आपकी मेहनत के साथ है। ये हकीकत में क्योंकि आपकी मेहनत के अंदर वो कमी होगी तो फिर ही आप हारे होंगे, आपकी मेहनत के अंदर कमी होगी तो फिर ही आप फेल होंगे, वरना मनफी थॉट्स आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। मनफी ख्यालात आपको कभी भी आपके जहन को तबाह बर्बाद नहीं कर सकते। क्योंकि मनफी ख्यालात जो है ना ये वहां नुकसान करते हैं जहां मनफी ख्यालात इंसान के अंदर से जन्म लेते हैं। जो बाहर से ख्यालात आते हैं इंसान के, वो कभी भी इंसान का नुकसान नहीं पहुंचाते। बहुत से मनफी ख्यालात आते होंगे इंसान को, वो वक्ती तौर पर आते हैं कि वो मैं उसके हालात की वजह से कि इंसान सोचता है कि मैं हार जाऊंगा, या फिर यह है कि मैं मतलब कि पास नहीं हो सकूंगा या फेल हो जाऊंगा। तो इससे यह होता है कि इंसान अपनी मेहनत को डबल कर लेता है, अपनी मेहनत ज़्यादा करना शुरू कर देता है, तो फिर इंसान कामयाब हो सकता है। ऐसी बात नहीं कि यही ख्यालात आपको मनफी ख्यालात आपको फेल होने पर जो है ना मजबूर कर रहे हैं या फिर इन्हीं ख्यालों की वजह से आप फेल हुए हैं। हकीकत में इसका सारा तल्लक इंसान की अपनी मेहनत के साथ है। इंसान को वो ख्यालात इंसान की सोच को तबाह करते हैं जो ख्यालात इंसान की अपने अंदर से जन्म लेते हैं। वह जितनी मर्जी ख्यालात आपके मतलब के आपके पास आ रहे हैं वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सके, ना आपकी सोच को कुछ बिगाड़ सके, ना आपकी ज़िंदगी को कुछ बिगाड़ सकते हैं। मनफी ख्यालात वो ख्यालात जो आपके अंदर से जन्म लेते हैं, वो ऐसे जन्म लेते हैं कि आपके अंदर हसद आ जाता है, आपके अंदर बुग़्ज़ आ जाता है, आपके अंदर जो है ना वो लालच आ जाता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इंसान ईमानदारी का सच्चाई का रास्ता छोड़ देता है। क्योंकि जो इंसान ईमानदारी का सच्चाई का रास्ता छोड़ दे तो उसके अंदर यह है कि ये मनफियत पैदा होती है, ये मनफियत जन्म, ये सबसे बड़ी मनफी मतलब इंसान के अंदर मनफी पाना या मनफी सोच जन्म लेती है इसकी वजह से। क्योंकि इंसान अदल का रास्ता छोड़ देता है, और इसी इसी मतलब के खामी की वजह से, इसी बुराई की वजह से इंसान जब बुरे रास्ते पे चल पड़ता है, क्योंकि बुरे रास्ते पे इंसान को यही चीज़ें लेके जाती हैं। जब इंसान ईमानदारी छोड़ देता है, सच्चाई छोड़ देता है, तो इंसान को फिर बुरे रास्ते पर ले जाती हैं। ये सबसे पहले इंसान की सोच पे वार करती है ये चीज़ें। अगर इंसान मतलब कि वो बुराई का रास्ता छोड़ता है, अदल का रास्ता छोड़ता है, तो ये सबसे पहले जो वार होता है ये इंसान की सोच पर होता है। ये जो ख्यालात जन्म लेते हैं ये इंसान के अंदर से जन्म लेते हैं। इंसान के अंदर जो लालच आता है, इंसान के अंदर जो हसद पैदा होता है, बुग़्ज़ पैदा होता है, ये इंसान के अंदर से पैदा होता है। ऐसी बात नहीं कि ये बाहर से पैदा हो रहा है। और इसी वजह से इंसान की सोच तबाह हो जाती है। जब सोच तबाह होती है तो इंसान कभी भी जो है ना अपने मतलब बेहतरीन ख्यालों को जन्म नहीं दे सकता। क्योंकि इंसान की सारी ज़िंदगी का दारोमदार इंसान की अपनी सोच के साथ है। अगर इंसान बेहतरीन सोचेगा, अपनी सोच के अंदर अजमत पैदा करेगा, तो उसके ख्यालों के अंदर भी अजमत पैदा होगी।
اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو ہمارے اندر یہ جو مطلب یہ سب سے بڑی خامیاں جنم لے لیتی ہیں، یہ جو مطلب کہ ہم سچائی کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں، ایمانداری کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں، اسی وجہ سے ہمارے خیالوں کے اندر وہ جو ہے عظمت پیدا نہیں ہوتی، ہماری سوچ کے اندر عظمت پیدا نہیں ہوتی. کیونکہ جتنے بھی بڑے بڑے دانشور گزرے ہیں، بڑے ایسے ایسے انسان، عظیم انسان گزرے ہیں، وہ سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ان کے اندر سچائی تھی، ایمانداری تھی، اور وہ عدل کے ساتھ کام کرتے تھے. عدل اپنے ساتھ بھی عدل، اور باہر جتنا اس کا اپنا معاشرہ ہے، باہر کے دوسرے لوگ ہیں، دوسرا کوئی بھی انسان ہے، اس کے ساتھ بھی سچائی سے پیش آنا، ایمانداری کے ساتھ پیش آنا، اور عدل پر قائم رہنا. کیونکہ یہی چیزیں آپ کو اندر کبھی بھی منفی پن آنے نہیں دیتی. آپ کو کبھی مطلب کہ آپ کا رویہ منفی نہیں ہوتا ان چیزوں کی وجہ سے. آپ ہمیشہ مثبت رہتے ہیں، ہمیشہ یہ جو آپ کے خیالات ہیں وہ ہمیشہ مثبت رہیں گے. یہ کیونکہ حقیقت میں انسان تب ڈسٹرب ہوتا ہے، تب اپنے مطلب کی سوچ، ذہن سے، اپنی سوچ سے تب پریشان ہوتا ہے جب جو ہے نا اس کے اندر وہ منفی جو رویہ جنم لے لیتا ہے، اس کو ایمانداری کے راستے کو چھوڑنے کی وجہ سے یا برائی کے راستے پر چلنے کی وجہ سے. تو پھر یہ ہے کہ انسان جو ہے نا نہ کوئی بڑا کام کر سکتا ہے، نہ کسی مطلب کوئی کسی مقام کو حاصل کرنے کی جو سجو اس کو اندر پیدا ہو سکتی ہے، اور نہ پھر یہ ہے کہ انسان جو ہے نا مطلب کہ اپنی سوچ کے اندر وہ عظمت پیدا کر سکتا ہے، نہ بڑائی پیدا کر سکتا ہے جس سے یہ ہے کہ کسی بڑے مقصد پر وہ کام کر سکے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ انسان جب بھی ہارتا ہے، انسان جب بھی ناکام ہوتا ہے، انسان کے اندر جو اپنے ذاتی منفی خیالات ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ہارتا ہے. اپنی زندگی میں جب بھی انسان ناکام ہوتا ہے، اس کے اندر جو منفی خیالات ہوتے ہیں اس کی وجہ سے وہ ہارتا ہے، ناکام ہوتا ہے. کیونکہ باہر کے جتنے بھی منفی خیالات ہیں وہ انسان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. بہت سے آپ نے لیکچر سنے گے، بہت سے آپ نے موٹیویشن اسپیکر کو سنا ہوگا کہ انسان کی جو سوچ ہے وہ منفی خیالات جو ہے نا انسان کی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، لیکن وہ خیالات جو انسان کے اپنے اندر سے جنم لیتے ہیں وہ انسان کی زندگی کو تباہ و برباد کرتے ہیں. تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے ہمارے پاس عقل ہے، کیونکہ یہ ہمارے رب کا بھی حکم ہے کہ ایمانداری سچائی کا راستہ میرا راستہ ہے. اگر اس پر چل کر آپ آگے بڑھیں گے، اس میں آپ کا فائدہ ہوگا، آپ کے معاشرے کا فائدہ ہوگا. اور سب سے بڑی بات کہ آپ کی مطلب کہ یہ جو انسان کا ذہن ہے، جو انسان کی سوچ ہے، یہ اس کا جو دار و مدار ہے یہ انسان کی زندگی پر بڑا گہرا اثر ہوتا ہے. انسان کی زندگی کیسے گزرتی ہے سارا انسان کی سوچ، انسان کے خیالات طے کرتے ہیں. اگر اس کے اندر منفی رویہ آ جائے، منفی سوچ جنم لے لے، تو پھر زندگی کیسے بہترین ہو سکتی ہے. تو انسان پھر برائی کے راستے پر چل پڑتا ہے، اور برائی کے راستے پر چل کر انسان کی اپنی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے، اور انسان کے ارد گرد کے لوگوں کی بھی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے. ظاہر اثر تو ضرور پڑتا ہے، چاہے ان کے اپنے بچے ہوں، چاہے اس کے اپنے مطلب کہ گھر والے ہوں. تو انسان بہت سی ایسی مثالیں بھری پڑی ہیں ہمارے سامنے. آپ مطلب کہ اگر آپ کے ارد گرد مثالیں ہوں گی، آپ سوشل میڈیا پر آپ کو کہانیاں سنتے ہوں گے کہ کسی انسان نے اپنے منفی رویے کی وجہ سے، اپنی منفی سوچ کی وجہ سے کتنے برے کام کر لیے، کتنے مطلب کہ برائی کے راستے پر چلا گیا، اور مطلب اس نے کتنے لوگوں کا نقصان کر دیا. تو اسی وجہ سے یہ ہے کہ جو مطلب کہ انسان برائی کے راستے پر چلتا ہے نا، تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ ایمانداری کو چھوڑ دیتا ہے، سچائی کو چھوڑ دیتا ہے، اور عدل کے راستے کو چھوڑ دیتا ہے. اس وجہ سے انسان کے اندر جو ہے نا حسد، بغض اور لالچ پیدا ہو جاتا ہے. اور اسی وجہ سے، کیونکہ حقیقت میں انسان جو ہے نا، یہ جو انسان کے اندر یہ جنم لے رہے ہیں، یہ خیالات جب جنم لیتے ہیں تو انسان کی زندگی اسی وجہ سے تباہ ہوتی ہے. کیونکہ اسی وجہ سے انسان اپنی سوچ کے اندر وہ عظمت پیدا نہیں کرتا. کیونکہ عظمت جب خیالوں کے اندر پیدا نہیں ہوگی، سوچ کے اندر پیدا نہیں ہوگی، تو انسان کے خیال کیسے مطلب اس کے خیال بڑے نہیں ہوں گے، کیسے ان کے اندر عظمت پیدا ہو پھر، جب اس کی سوچ میں ہی عظمت پیدا نہ ہو. تو اس کی وجہ سے اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم نے مطلب جب ہم سچائی کا، ایمانداری کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں تو ہم مطلب کہ برے راستے کی طرف چل پڑتے ہیں. اور یہ جو برا راستہ ہے یہ منفی سوچ کا راستہ ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک ہم اس کو مطلب کہ چھوڑیں گے نہیں، برائی کو، ہم سچائی کے راستے پر چلیں گے نہیں، ہم کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے. ہم بھی کوئی مطلب کہ کسی منزل پر یا کسی بڑے مقام کو حاصل کرنے کی جستجو میں اگر لگ بھی جائیں، جب تک ہمارے اندر یہ برائی رہے گی، جب تک ہمارے اندر یہ خامی رہے گی، جب تک ہماری منفی سوچ رہے گی، ہم کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے. تو یہ میرا آج کا پیغام تھا. اگر اس میں غلطی کوئی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. اپنا خیال رہے گا اور مجھے دعا میں یاد رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.